ईमान को बढ़ाना है हमने. There are some tips. ईमान कैसे बढ़ाना है, टिप्स मैं आपको दे देता हूं. ईमान को बढ़ाना आपका काम है. कैसे ईमान फिर बढ़े? पुराने अहनाम ने ईमान की बात की है. हमें इब्राहिम मिलता है, 9 हीरोज मिलते हैं, लेकिन इतना बड़ा है पुराने अहनाम, बाकी लोग कहाँ? नए अहनाम में हमने देखा. लेकिन कुछ टिप्स हैं जो मेरे और आपके ईमान को बढ़ा सकते हैं. नंबर 1, प्रेयर. अगर कोई शख्स भी हमें से दुआ नहीं करता, उसका कोई ईमान नहीं है खुदा पे. तो यहां पर जो पहला पॉइंट है वो है प्रेयर. जो दुआ है ये आपके ईमान को बढ़ाती है. अगर हम में से कोई शख्स भी ऑनलाइन देख रहा है, सिर्फ यसू है, खुदा है, उस तो बाद रोटी पानी खाती, फ्रूट कट खाता, दूध पीता थे जनाब, एज ए क्रिश्चियन, कुछ भी नहीं होना. हालात जैसे हैं उससे वर्ष होंगे. अगर आप ईमान में बढ़ना चाहते हैं तो फर्स्ट थिंग है प्रेयर. प्रेयर करनी बहुत जरूरी है, क्योंकि प्रेयर ये बताती है कि आपका किसी चीज पर ईमान है. आप बुत प्रस्त लोग देखे हैं, हिंदुइज्म, हाथों से बना के बुत, उसके आगे सजदा करते हैं. खुदा ने मेरा बिजनेस बढ़ा, मुझे बच्चे दे. उनको उनका बुत उनको बिजनेस भी देता है, बच्चे भी देता है. वजह उनका ईमान है. सो मेरा और आपका ईमान, पहला जो है स्टेप है इसका, टिप्स प्रेयर है. नंबर 2, रीड एंड मेडिटेट ऑन स्क्रिप्चर. कलाम जो है उसको पढ़ना और मेडिटेट करना और उसको समझना. कई बार हम कलाम पढ़ते जाते हैं, 10 बारी बाइबल खत्म कर ली है, लेकिन बाइबल की कोई पता नहीं कि बाइबल में है क्या. क्रिश्चियंस का बाइबल पढ़ने से सवाब के साथ कोई तल्लुक नहीं. क्रिश्चियन अगर आप बाइबल पढ़ते हैं तो वो आपके अंदर को चेंज करे. अगर अंदर चेंज नहीं हो रहा तो आप बस वर्ड्स पढ़ रहे हैं, उसका कुछ फायदा नहीं. दूसरा, कलाम को पढ़ना, मेडिटेट करना, उसको समझना कि एक्चुअली कलाम कह क्या रहा है. नंबर 3, स्टेप ऑफ ओबीडियंस. खुदा के फर्मा बरदार रहना. डिसोबीडियंट ये है कि जो उसके हुक्म है जब हम उनसे बाहर बात करते हैं. तो अगर ईमान में बढ़ना चाहते हैं तो खुदा ने ये फरमाया है, ओके नो प्रॉब्लम, इसको हम फॉलो करेंगे. और देखना जरा चीजें कैसे चेंज होती हैं. नंबर 4, फोकस ऑन हु गॉड इज. खुदा एक्चुअली है क्या? ना कभी देखा ना कभी जाना, है क्या खुदा, कहां पर है? लेकिन अगर हमें खुदा का कलाम ये सिखाता है, बताता है कि देयर इज अ गॉड, और खुदा है जिसने सब कुछ बनाया, इवन हमें भी उसी ने बनाया है, तो फिर क्या है? फोकस ऑन हु गॉड इज, उसके कैरेक्टर पर, उसकी खूबियां और काम क्या क्या किए हैं खुदा ने, एट्रीब्यूट, उसकी खासियतें क्या है. एंड हिज नेम, ये उसके नाम जो हैं क्या मतलब है? इसका मतलब है खुदा है. 5वीं बात, रिलाई ऑन द होली स्पिरिट. आज बाप का दौर, इब्राहिम का, खुदा ऊपर से बोलता, हैकल में आवाज सुनी जाती थी. बादशाहों, नबियों और काहिन जो है, खुदा इनसे बात करता था. सेकंड दौर जो था, ये क्राइस्ट का, यीशु मसीह जब जमीनी दौर में गुजरे हैं, 33 ईयर इस दुनिया में रहे हैं. और तीसरा दौर जो अब का है वो होली स्पिरिट का है, पाकरू का है. हम बार बार दूसरी जगहों पे दूसरी चीजों की तरफ दौड़ जाते हैं, लेकिन जो आज की ग़िज़ा हमें चाहिए उसको इग्नोर कर रहे हैं, और वो है होली स्पिरिट. होली स्पिरिट पे रिलाई करना, इसके ऊपर इत्मीनान और भरोसा रखना, और होली स्पिरिट से कहना कि होली स्पिरिट तू मेरी मदद कर. ये 5वां स्टेप है फेथ को बढ़ाने का. छठा है शेयर योर फेथ विद अदर. खुदा ने अगर आपकी जिंदगी में मौजा किया ना, दूसरों के साथ बांटे कि खुदा ने ये मौजा मेरी जिंदगी में, मेरी फैमिली में, मेरी लाइफ में किया है. 7वां है परसवियर थ्रू ट्रायल. अगर हालात
ایسے آ جاتے ہیں جو مشکلات پرابلمز کا ہے، تو پرسویئر تھرو ٹرائلز، ان میں ثابت قدم رہنا. ایسا نہیں ہے کہ حالات چینج نہیں ہو رہے تو خدا ہی نہیں ہے. خدا ہے، ایک مقررہ وقت ہے جب وہ چینج کرنا چاہتا ہے. اس سے پہلے چینج ہو سکتے ہیں. اگر میری بیٹی، اگر میرے بیٹے تو چینج ہو جائے تو اگر آپ نے ٹھہرائے ہوئے وقت کا انتظار کرنا ہے تو پھر کیا ہے؟ جیسے بھی حالات کیوں نہیں ہیں اس میں ثابت قدم رہنا. اور 8واں ہے faith without action is ultimately no faith at all. اگر ایمان ہے لیکن ہم ایکشن نہیں کو لیتے، سٹیپ ہی نہیں لیتے، تو پھر بھی ایمان نہیں ہے، نام ہی ہے ٹرسٹ ان گاڈ کمپلیٹلی. ہے نا آپ کا ڈالر پوری دنیا میں چھوٹے بڑوں کو پتا ہے، انہوں نے ڈالر کے اوپر گوروں نے لکھا ہے ان گاڈ وی ٹرسٹ. ٹرسٹ ہے. جب ٹرسٹ ہوگا تو پھر معجزات آپ کے خاندان میں ہوں گے. اور 10ویں جو آخری بات ہے وہ ہے obedient to God completely, his existence، کہ خدا موجود ہے. جو حوالہ پڑا میں دوبارہ دہراؤں گا، بغیر ایمان کے اس کو پسند آنا ناممکن ہے. آپ کہتے ہیں میں بیٹی ہوں، بیٹا ہوں خدا کا. کوئی بیٹی شیٹی بیٹا نہیں ہے. تجھ جنہ دیا ہے وہ اونا دے ہو. اس کے بیٹی اور بیٹا تب ہم بنتے ہیں جب اس کے کلام کے انڈر آ کر زندگی گزارتے ہیں. اور بغیر ایمان کے اس کو پسند آنا ناممکن ہے. اس لیے خدا کے پاس آنے والوں کو ایمان لانا چاہیے کہ وہ موجود ہے اور اپنے طالبوں کو بدلہ دیتا ہے. must believe that he exists and he reward those who earnestly seek him. جو دل سے سچائی سے اس کی پوجا کرتے ہیں، اس کو ڈھونڈتے ہیں، ان کو وہ مل جاتا ہے. سو اس کی ایگزسٹنس کو، his power اس کی طاقت کو، his love اس کی محبت کو، his holiness اس کی پاکیزگی کو، his sovereignty اس کے بڑے پن کو، his سب سے بڑا ہے، سب سے اعلیٰ ہے، سب سے برتر ہے، and his word اور اس کے کلام پر. خدا کرے کہ نہ صرف ہم جیسے پرانے عہد نامہ میں سیکھا، نئے عہد نامہ میں سیکھا اور آج یسوع مسیح کی تعلیم پر، کیونکہ اگر ہم اس کی بادشاہت کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو مجھے اور آپ کو پہلے نمبر پر ایمان لانا بہت ضرور ہے. ایمان سے زندگی کے پہاڑ ہٹتے جائیں گے. پہاڑ کیا ہے؟ رکاوٹیں ہیں، مشکلات ہیں، یہ چیلنجز ہیں جو میرے اور آپ کے آگے آتے ہیں، یہ ہٹتے جائیں گے اگر ہمارا ایمان ہے. دعا کریں گے ایمان سے، خدا پہاڑ ہٹا دے گا. اور تیسرا ہے ایمان ہمیں خوف پر غلبہ دیتا ہے. جب ایمان پکا ہو جاتا ہے موت کا ڈر ہی نہیں رہتا، کیونکہ آپ کو پتا ہے یہاں پر تو پھر بھی ہم نے اب بل دینے ہیں اور یہ اچھا ہے اور یہ برا ہے. اگر وہاں جائیں گے اس کی حضوری میں جائیں گے، جو ایمان ہے وہ آپ خوف سے باہر نکل آتے ہیں. خدا کرے کہ ہمارا ایمان بڑھے اور یہ سارے ٹپس جو ہیں ان کو ہم سیکھیں، اور خدا ان کا کلام جو آج نے ہم نے سنا ہے کہ اس پر ایمان لا، تو تیرا گھرانہ نجات پائے گا. میرے بیٹے جب تو کچھ کرے گا، ہیڈ آف دا ہاؤس ہیز ٹو بی ماڈل. جب وہ کرے گا تو بیوی بھی اور بچے بھی اس کے ساتھ اس پریکٹس کو کریں گے. اور جس طرح نوح نے کشتی بنائی اور سارا خاندان اس میں گیا تھا، میرا اور آپ کا بھی خاندان جب یسوع مسیح آئے گا تو اڑ کر استقبال کرے گا اگر ہم ایمان کے ساتھ اس کی بات کرتے ہیں. خدا اس کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو بڑی برکت. آمین.